बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। दौरान जंग इजराइल के फौजियों ने लड़ने से इनकार कर दिया है और ये तब हो रहा है जब लिबनान की जंग में अच्छा खासा इजराइल के फौजियों को नुकसान हो रहा है और उनको अंदाजा नहीं था हमारे साथ ये होगा। दो बड़ी डेवलपमेंट्स हुई हैं जिसने इस वक्त इजराइल में कोहराम मचाया हुआ है। नंबर वन, बड़ी तादाद में इजराइल के फौजियों ने लेटर लिखा है नेतन्याहू को और कहा है कि अगर आपने अब ये डील ना की और ये जंग बंद ना की तो हम ये लड़ाई नहीं करेंगे, फिर उसके बाद जो सजा होगी हम वो कबूल करने को तैयार है। हम आपकी इस एमलेस वॉर में मरना नहीं चाहते। और उससे भी बढ़कर डेवलपमेंट ये है कि हिजबुल्लाह की जानिब से एक वीडियो बनाई गई है जो इजराइल के शहर हाइफा और दीगर इंस्टॉलेशन के ऊपर से गई है। लेकिन जो सबसे बढ़कर काम है, उन्होंने ऐसी इंफॉर्मेशन डाटा ईरान को प्रोवाइड कर दिया है कि जिस जगह पर इजराइल हमला नहीं चाहता था वो सारी लोकेशन, तस्वीर, डाटा, तमाम की तमाम चीजें प्रोवाइड कर दी है ईरान को और कहा है कि अब आप डायरेक्ट हिट कर सकते हैं। जैसे इजराइल ने हमला किया, वो क्या जगह है, क्या सूरत हाल है कि इजराइल में इस वक्त कोहराम मचा हुआ है और उनको अंदाजा है कि हमारा सारा डाटा निकल गया। देखिए, सबसे पहले समझे, ये जरा हैरत की खबर देखिए। इन्होंने झूठ बोला है। इन्होंने कहा है 130 फौजी हैं जिन्होंने कहा है कि हम जंग नहीं लड़ना चाहते। ये इजराइल में हजारों की तादाद में अजल में फौजी हैं। इन्होंने लिखा है खत नेतन्याहू और कहा है कि हम आपकी इस जंग का पार्ट नहीं बनना चाहते। बस ये वो मुल्क नहीं है, अगर हेडलाइन बड़े उसमें लिखा है ये वो मुल्क नहीं है जिसके लिए मैं अपनी जान दूं। और कहा कि हम फिजिकली और मेंटली एग्जॉस्ट हो चुके हैं इस जंग से और अब हम इस जंग को मजीद लड़ना नहीं चाहते। जब तक आप ये डील फाइनल नहीं करते, जाकर ये काम नहीं करते, हम ये जंग नहीं लड़ेंगे। अब आप सोचें, ये तो कुछ भी नहीं है। जो सारी तफसीलात हैं, यहां तक उन्होंने कहा है वो फौजियों को इन्होंने फेसबुक, ट्विटर और दीगर चीजें इस्तेमाल करने पर पाबंदियां आयद कर दी हैं। उन्होंने कहा है कि आप फलस्तीनियों को उनकी जमीन दे दें, गजा को उनकी जमीन दें, ये जंग बंद करें। लिबनान को भी उनकी जमीन दे। आपने नसरुल्लाह को भी मार दिया, आपने इस्माइल हानिया को भी मार दिया, फलाने को भी मार दिया, जो किया खत्म किया। हमें इस जंग से बाज रखे, हमने नहीं लड़ाई करनी आपकी। और ये जंग नहीं है, आपने हमें धोखा दिया है दूसरे मुल्कों से बुला के। मिसाल के तौर पर इसमें एक शख्स है, वो कहता है, वो लिखता है कि आपने हमें दुनिया भर से बुलाया। मैं 40 साल का हूँ, मेरे 3 बच्चे हैं, मेरी बीवी है। मेरी बीवी कहती है अगर तुम इस जंग में मारेंगे तो मैं तुम्हारी कब्र पर लिख दूंगी बेवकूफ, जो कि घटिया पर्पस के लिए मर गया। अब आप सोचिए जरा, वो कह रहे हैं कि हमें धोखा दिया गया है, हमें बताया नहीं गया कि जंग क्यों लड़े हैं, किस मकसद के लिए लड़े हैं। हम मारते जा रहे हैं, हमारे लोग मारे जा रहे हैं। हम लिबनान में जाते हैं, वो हमें इतना मारते हैं, कहीं से निकल आते हैं, फलाना निकल आते हैं, और जो जिंदा बच्चे हुए हैं वो पागल हो चुके हैं। हमने ये जंग नहीं लड़नी। हमें मिलिट्री ने भी धोखा दिया है, हमें सियासी लीडरशिप ने भी धोखा दिया है और ना कैदियों को वापस लाया जा रहा है और हमें कहा जा रहा है कि जा जाकर मंसूबों को मारो। हमसे अब और लोग नहीं मारे जाते, हम पागल हो चुके हैं। अब इस सारी सूरत हाल में आप ये सोचें कि उन्होंने यहाँ तक कहा है कि आप पूरी तरह, यानी ये गजा वापस कर दें इनको, हमें अमन से रहने दें। उनके पास ताकत नहीं है, उन्हें क्या ठीक है आपकी लीडरशिप मार दिए, अब हम अमन से रहेंगे, हमने ये लड़ाई नहीं करनी, ना आप कैदियों को लेकर आना कुछ। अब आप सोचेंगे ये कब हो रहा है। वो साथ ये कह रहे हैं कि फौज में करप्शन इतनी है, फौज के अंदर सारे का सारा मामला खराब है, वहां पर अपनी मर्जी से फैसले, फर्द वाहिद फैसले करते हैं और हमें कुर्बानी के लिए, मरने के लिए आगे भेजे। हमने लड़ाई नहीं लड़नी। लिहाजा इस सूरत हाल में अब असल में इसके बाद कोर्ट मार्शल और दूसरी चीजों कह रहे जो करना है कर दें, हमने लड़ाई नहीं लड़नी, बस ये हमारा आखिरी फैसला। अब ये असल में हजारों की तादाद में है और ये तब हो रहा है कि जब लिबनान की जंग में इतने इनके लोग मारे जा रहे हैं, इनकी सारी कमांडोज की जो फोर्स है वो मारी गई है, वो गए हैं वहां पर और वहां पर जाके, क्योंकि देखिए गजा जंग का मामला डिफरेंट था, वहां पर भी मारे गए। लेकिन यहाँ सूरत हाल ये है कि जंग रुकने का नाम नहीं ले रही। यानी आप सोचो, अमेरिका ने कहा है कि सारे के सारे हिजबुल्लाह को खत्म करके इनकी जगह एक नई ताकत को लिबनान के अंदर रखा जाए, वो गवर्नमेंट चलाए, वो सब कुछ करे, हिजबुल्लाह को परमानेंटली खत्म किया जाए। कतर, मिस्र, उन सबने कहा क्या बेवकूफाना प्लान है, आप उनको खत्म करें। लाखों के हिसाब से उनके पास रॉकेट्स और मिसाइल है। अब वो कर क्या रहे हैं, वो इन पर इतने मिसाइल रॉकेट्स डेली बेसिस पर मारे हैं, इतने मिसाइल मारे हैं कि जिसकी कोई इंतहा नहीं है। मार मार कर उन्होंने इनका भुरकस निकाला हुआ है।
تو اب سین یہ ہوا ہے کہ اسرائیل کے فوجیوں نے کہہ دیا ہے کہ بھائی ہم نے لڑائی نہیں لڑنی، آپ کو شوق ہے آپ لڑ لیں، آپ اس جنگ کو بند کریں، اب ہم نے اپنی قربانی نہیں دینی۔ ان کے گھر والے ان کو کہہ رہے، اور یہ ہوا یہ ہے کہ جب بالکل لبنان کی جنگ پیک پر جا رہی ہے اور وہاں ان کے فوجیوں کو مارے، اب وہ چیخ رہے ہیں، رو رہے ہیں ہم نے جنگ نہیں لڑنی، اور ان کے گھر والے ان کے جنازے اٹھا اٹھا کر تھک گئے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے نہیں کرنا، کیونکہ مثال کے طور پر کسی کو آپ نے پولینڈ سے بلایا، کسی کو آپ نے انگلینڈ سے بلایا، کسی کو آپ نے کہاں سے بلایا، دنیا بھر سے بلا کر آپ نے ان کو کہا کہ آؤ لڑائی لڑو، اور اس کے بعد آپ نے ان کو اس جنگ میں بھیج دیا۔ وہ کہہ رہے ہیں ایم لیس وار ہے، ہمیں پتہ ہی نہیں اینڈ لیس وار ہے، یہ کب ختم ہونی، کیونکہ اسرائیل کا تو پلان ہے ترکی بھی لینے کا۔ اس حساب سے تو یہ جنگ 15 20 25 30 سال تک یہ چلتی رہنی، نسل در نسل، اور وہ انہوں نے جواب دے دیا۔ دیکھیے افغانستان اور باقی یا حزب اللہ یہ وہ لڑائی لڑ سکتے، یہ لڑنے کے لیے تیار ہے۔ انہوں نے کہا جی بس اب انف ہو گیا، اب اسرائیل کے پیروں تلے زمین نکلے، ان کے فوجیوں نے انکار کر دیا ہے۔ آپ یہ سوچیں کہ میڈیا کو جانے نہیں دیا جا رہا۔ ابھی ریسنٹلی جو ایران نے حملہ کیا ہے، آپ سوچو اس کے بعد پورے کے پورے اسرائیل میں کوہرام مچا ہوا ہے کہ بھائی یہ کیا سین چل رہا ہے، یہ کیسے لڑائی ہوگی اور کیسے ہم بچاؤ کریں گے۔ کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ کل ایران کے جرنیل نے بڑا کلیئرلی آ کر یہ بات بتائی، اس نے کہا ہے کہ ہم نے اس ساری جنگ کے اندر سارے معاملات میں ایک چیز بڑی کلیئرلی دنیا کو بتا دی تھی کہ ہم نے اسرائیل کے سارے سسٹم کو جام کیا، امریکہ کے سسٹم کو جام کیا، اور ہم نے حملہ کیا۔ انہوں نے کہا اگلی دفعہ جب ہم حملہ کریں گے ہزاروں کے حساب سے ہمارے پاس راکٹس ہیں، میزائل ہیں، ہم ماریں گے، اور اس دفعہ جو حملہ ہوگا وہ بڑا تباہ کن ہوگا، آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ اب فوج یہاں پر یہ سوچ رہی ہے کہ کون سی جنگ ہے، ہمارا کیا ایم ہے۔ ان کو تو نہیں نا یہ بتا رہے کہ ہم نے پورا لبنان لینا ہے، ان کو تو نہیں بتا رہے غزہ لینا ہے، یہ تو بڑی لیڈرشپ نے اپنا پلان بنایا ہوا ہے۔ ان سے پوچھا جا رہا ہے گول کیا، وہ کہہ رہے ہیں جی گول نہیں، بس آپ لڑتے جائیں لڑتے ہیں۔ کہہ رہے یہ کیا بات تھی، ہم نے لڑائی نہیں کرنی۔ اب یہ خبر باہر آئی ہے اور پوری طرح کرامت ہے، یہ انہوں نے نام لیا 130، یہ ہزاروں کے حساب سے پہنچی ہے۔ یہ آپ اندازہ بھی نہیں کر سکتے کہ دوران لبنان کی جنگ میں ان کا اتنا نقصان ہو رہا ہے۔ دیکھیے ان کی ٹاپ لیول کی جو کمانڈو فورس تھی، وہ ہر یونٹ گولانی بریگیڈ سے، چاہے 36 یونٹ سے ہو یا کسی بھی یونٹ سے، وہ سارے اٹھا کر ٹاپ لیول کے آپ نے بندے رکھے، روز یونٹ سمیت، آپ نے کہا جاؤ لڑو جا کر۔ اگر انہوں نے 3 کی 3 بریگیڈ ان کی ساری مار دی، اب وہ کہہ رہے ہیں مزید جاؤ، کہہ رہے ہیں یہ کیا کریں ہم یہاں پر جا کر، یعنی ہم نے آپ نے ان کی لیڈرشپ مار دی، بس کریں، آپ کا کیا ایم ہے، وہ ایم نہیں ان کو بتا رہی۔ سین یہ ہوا ہے کہ اس سے بھی بڑی حالت خراب ہوئی ہے۔ معاملہ یہ ہے آپ کی سکرین پر جو مناظر چل رہے ہیں، حزب اللہ نے ایک بڑا عجیب و غریب کام کیا ہے۔ یہ بڑی عجیب و غریب صورتحال ہے کہ انہوں نے ایک ویڈیو، ویسے تو آپ کو پتا ان کے ڈرونز اڑتے ہیں اور جا کر فوٹیج بناتے ہیں، اس وقت اصل میں ایران نے بہت سارے ٹارگٹس لاک کرنے تھے، ان کو ایگزیکٹ لوکیشن چاہیے تھی کہ کہاں پر ہم ہٹ کرے، کہاں پر ہے، یعنی سیٹلائٹ کی مدد سے۔ تو حزب اللہ نے ان کو یہ فوٹیج بنا کر دی۔ یہ فوٹیج انہوں نے صرف دکھائی ہے حائفہ اور دیگر جگہوں کی، انہوں نے ان کے بہت سارے نئے شہروں میں جا کر فوٹیج بنا لی اور ڈیٹا سارے کا سارا ایران کو بھیج دیا۔ ایران نے کیا ہے، انہوں نے مختلف شہروں میں ٹارگٹس لاک کر دیے۔ حزب اللہ نے صرف یہ مناظر جاری کیے کہ جی ہم نے فلانی انسٹالیشن ڈیٹا سب کچھ نکال لیا ہے، ایران کو انہوں نے دے دیا۔ شام کے اندر سے بھی، عراق سے بھی اور ایران سے ٹارگٹس کر لیے گئے ہیں لاک، جو انہوں نے اسرائیل پر کرنے ہیں۔ اب یہ بات ان سے ہضم نہیں ہو پا رہی کہ دوران جنگ جب ہم نے سارے سسٹم انسٹال کیے تھے، تب یہ سارے کا سارا ڈیٹا نکل کر کیسے آ گیا۔ اب انہوں نے دیا ایران کو، یہ خالی حائفہ تو انہوں نے خود یوز کرنا ہے، بہت ساری اور چیزیں انہوں نے دے دی ہیں کہ بھئی آپ لاک کریں۔ اب ایران نے کیا ہے کہ انہوں نے سارے میزائل ٹارگٹس اپنے لاک کر لیا ہے کہ جیسے ہی یہ حملہ کریں گے ہم اس کے بعد ان کو جواب دے دیں گے۔ اس وقت سب سے بڑا مسئلہ یہ ہوا ہے کہ اسرائیل کی بہت ساری، اب آپ سوچیں اگر ہم صرف چھوٹی سی بات کریں کہ بھئی اس سارے معاملے پر کیا انہوں نے کیا، اگر یعنی جو مین ایریاز ہیں، اگر سے کہ کریات سمونہ کی انڈسٹریل ایریا، حائفہ آئل ریفائنری، انڈسٹریل زون، اس کے بعد ان کی ایئر بیسز، اس کے علاوہ ان کی منسٹری کی ساری جگہ ایئر بیس جو بھی سراؤنڈنگ میں، آئرن ڈوم کے ریڈار، ان کے پلیٹ فارم، کمانڈ روم اور ٹروپس کی جو پوزیشننگ ہوتی ہے، وہ ساری کی ساری انفارمیشن انہوں نے دے دیا ایران کو، بھئی مارو اب ان کو۔